हो गए की तरफ से हम पर बड़ा एहसान हुआ है कि हमें रमज़ान का महीना नसीब हुआ। अल्लाह ताला ने हफ्ते में 7 दिनों में एक दिन बाबरकत बनाया, वो जुमा का है। मौलाना तारिक जमील साहब के बयानात सुनने के लिए अनब्रेकेबल ईमान चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। नेकी की बात फैलाना सदका जारिया है। शुक्रिया। अल्लाह ताला ने कौम यहूद से कहा कि मेरे इल्म में एक दिन है बहुत बरकत वाला, वो तुम ढूंढो और चुन लो। तो उन्होंने खता खाई और हफ्ते का दिन चुन लिया। हफ्ते को यहूदी इबादत करते हैं, काम नहीं करते। फिर अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम की कौम से कहा कि एक दिन मेरे बारगाह में बहुत बाबरकत है, दुआएं कबूल होती हैं, उसे तुम ढूंढो। उन पे छोड़ा तो उन्होंने इतवार चुन लिया। लेकिन जब हमारी बारी आई तो अल्लाह ने हमें नहीं कहा कि ढूंढो। अल्लाह ने अपने महबूब की मोहब्बत में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तौफील अल्लाह ताला ने हमें खुद बता दिया कि वो जुमा की रात है और जुमा का दिन है। ये सबसे बेहतरीन दिन है जुमा का, और पूरे साल के लिहाज से जुमा की रात सबसे बेहतरीन रात है। खुसूसी तौर पर फिर शब कदर सबसे आला हो जाती है, लैलतुल क़द्र सबसे आला हो जाती है। तो वो 21, 23, 25, 27, 29 की रातों में कोई एक रात होती है। तो वो अल्लाह ताला ने बहुत ही बाबरकत बनाई। अल्लाह हमें नसीब फरमाए। तो जुमे का दिन अल्लाह ताला ने पसंद फरमाया। इसमें एक घड़ी दुआ की कबूलियत की है, वो छुपी हुई है। उस घड़ी में जिस खुश नसीब को हाथ उठाने की दौलत मिल जाए वो दुआ फौरन कबूल होती है, वो सीधी अर्शों पर जाती है। उलमा ने इसमें तहकीक की, हर एक ने अपने अपने ख्याल के मुताबिक। बाज़ों के नज़दीक जब इमाम खुतबे के लिए मिंबर पे आता है तो वो दुआ की कबूलियत का वक्त है। बाज़ों के नज़दीक जब दो खुतबों के दरमियान बैठता है तो वो वक्त दुआ की कबूलियत का है। और बाज़ों के नज़दीक असर से मगरिब के दरमियान कोई भी घड़ी अल्लाह की बारगाह में दुआ की कबूलियत की होती है। तो जुमा की नमाज को अल्लाह के नबी ने बहुत अहम करार दिया, और इरशाद में बड़े दुख के साथ ये हदीस बयान कर रहा हूँ। मेरे नबी ने फरमाया जो 3 जुमे मुसलसल छोड़ देता है वो मेरी मिल्लत से खारिज हो जाता है, मेरी उम्मत से खारिज हो जाता है। तो मैं अपील करूँगा उन बहन भाइयों से जो नमाज में सुस्ती करते हैं, कम से कम जुमा ज़रूर पढ़ लिया करें। औरतों पे जुमा फ़र्ज़ नहीं है, मर्दों पे फ़र्ज़ है। तो मैं कहा करता हूँ जो दोस्त मिलते हैं जी नमाज नहीं पढ़ी जाती, तो मैं उनसे कहता हूँ एक नमाज 5 में से तय कर लो और एक जुमा तय कर लो, 2 नमाजें शुरू कर लो। जिसने भी इस पे अमल किया वो 5 वक्त का नमाजी बन गया। तो जुमा कि नमाज के बाद जुमा से जुमा तक के जितने गुनाह होते हैं वो अल्लाह ताला माफ़ फरमा देते हैं। और जो जितनी जल्दी जाके बैठता है इमाम का खुतबा सुनने के लिए उसको उतना ज़्यादा अजर मिलता है। तो आज रमज़ान का पहला जुमा है कि हम इसका एहतमाम करें। रमज़ानुल मुबारक में जंग बदर हुई, 17 रमज़ान जुमे का दिन, और अल्लाह ने क़यामत को भी जो कायम करना है जुमे का दिन। तो हर दिन अल्लाह की बारगाह में बाबरकत होता है।
اگر ہم اس میں اللہ کی مان کے چل رہے ہیں. اور رمضان شریف میں خاص طور پر، اور پھر جمعہ ہو تو خاص طور پر اس میں ہم اپنی عبادت کو پڑھائیں. درود شریف جمعے کے دن کا مبارک عمل ہے کثرت سے درود شریف پڑھنا. اور 300 دفعہ جو درود شریف پڑھ لیتا ہے وہ کثرت میں شمار ہو جاتا ہے. اوپر کی کوئی حد انتہا نہیں ہے. ہمارے ایک رشتہ دار تھے، وہ انتقال ہو گیا، اللہ ان کو درجہ بلند کرے. وہ روزانہ ایک دن میں 10,000 دفعہ درود شریف پڑھا کرتے تھے. ہر وقت تسبیح ان کے ہاتھ میں ہوتی تھی اور روزانہ 10,000 دفعہ درود شریف پڑھا کرتے تھے. تو میرے بہن بھائیوں، میرے عزیزوں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر نماز کی بڑی اہمیت بتائی ہے، ہر نماز کی، لیکن خاص طور پر جمعے کی بڑی فضیلت ہے. اور جمعہ بھی رمضان المبارک کا ہو تو اور زیادہ وہ باعث برکت ہے، قابل رحمت ہے. تو روزے کا بھی اہتمام ہو اور ساری نمازوں کا اہتمام فرمائیں. کوئی باجماعت پڑھنے کی کوشش کریں. کوئی جماعت سے رہ جائے تو پھر اس کو چھوڑیں نہیں، اسے ضرور پڑھ لیں. کہ نماز کی اللہ تعالیٰ نے جتنی تاکید قرآن میں کی ہے اور کسی کی اتنی تاکید نہیں کی. اور اللہ تعالیٰ نے 10 دفعہ اقیموا الصلاۃ اقیموا الصلاۃ اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، تو 10-12 دفعہ اللہ نے قرآن میں براہ راست حکم کیا اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ. اور ادھر اللہ پاک کی رحمت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. اللہ کا عرش پہلے آسمان پر ہے. جنت کے دروازے کھل چکے ہیں، جہنم کے دروازے بند ہو چکے ہیں. اور میرے نبی کا فرمان ہے کہ اگر میری امت کو پتہ چل جائے رمضان کیا ہے تو تمنا کریں گے کہ سارا سال ہی رمضان ہو. اتنی اللہ کی رحمت ہوتی. اللہ نے فضل فرمایا، صرف 1 مہینے کے لیے ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس کا پابند کیا. تو میرے بھائی بہنوں، اس مہینے کو قیمتی بناؤ. کسی سے ہم لڑے ہوئے ہیں، ہم صلح کر لیں. مرنے والے سے پوچھو کہ لڑائی کا کیا نقصان ہوتا ہے. مرنے والے سے پوچھو دنیا کی دوڑ کا کیا نقصان ہوتا ہے. مرنے والے سے پوچھو ماں باپ کی نافرمانی کا کیا انجام ہوتا ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک واقعہ نقل کیا ہے کہ ایک گاؤں میں ایک نوجوان کو دفن کیا گیا. تو عصر کے بعد اس کی قبر پھٹتی اور وہ قبر سے نکلتا اور اس کا چہرہ گدھے کا ہوتا تھا اور وہ 3 دفعہ گدھے کی آواز میں آواز نکالتا تھا. پھر وہ قبر میں گرتا تھا، قبر مل جاتی تھی. تو لوگوں نے اس کی ماں سے پوچھا کہ یہ کیا چکر ہے. تو اس کی ماں نے بتایا کہ شرابی تھا، شراب پیتا تھا تو میں اسے روکتی تھی نہ پیا کر. تو وہ آگے مجھے کہتا تو کیا گدھے کی طرح آوازیں نکالتی رہتی ہے، مجھے نہ سنایا کرو. تو اللہ تعالیٰ نے تھوڑا سا اس کا انجام دکھا دیا کہ ماں باپ کو اس طرح تکلیف دینے سے کیا ہوتا ہے. تو بھائیو، ایک تو ہم نماز کو زندہ کریں. میرے نبی نے کہا جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، نماز روزے سے بڑا فرض ہے، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے. اور جب آپ دنیا سے تشریف لے جا رہے تھے تو آپ نے پورے دین کو 2 لفظوں میں بیان کیا. ایک ہے حقوق اللہ، ایک ہے حقوق العباد، اور ایک ہے بندگی اور ایک ہے معاشرت. تو آپ نے فرمایا الصلاۃ. جب آپ دنیا سے تشریف لے جا رہے تھے آپ نے حضرت اماں عائشہ رضی اللہ عنہا علیہ السلام کے سینے پر یوں سر رکھا ہوا تھا، اس طرح کر کے ایسے، اور اماں عائشہ نے آپ کو سہارا دیا ہوا تھا، اپنے سینے پر لٹایا ہوا تھا. تو آپ فرما رہے تھے الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، میری امت ایک نماز نہ چھوڑنا اور ایک میری امت کے غریب طبقے پر رحم کرنا، ان کے ساتھ آسانی کا سلوک کرنا، ان پر سختی نہ کرنا، ان سے نرمی کا سلوک رکھنا. پھر الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا. اور آخری الفاظ بھی یہی تھے الصلاۃ
अस्सला अस्सला, नमाज नमाज नमाज। फिर फरमाया अल्लाहुम्मा रफ़ीक़ल आला, अल्लाह ने ज़कात फ़र्ज़ की है तो ज़कात निकालो। अब तो इतने हालात हैं कि मुतवस्सित तबका भी ज़कात का मुस्तहिक़ है, अपने ज़कात से बढ़ के निकालो, क्योंकि ज़कात देने वाला बखीलों से तो निकल जाता है, लेकिन सखियों में दाखिला उससे ऊपर करेगा तो 2,500 दे दिया ना 1 लाख में से, तो बाप पे बखील का लेबल नहीं लगेगा, लेकिन सखी का भी नहीं लगेगा। ऊपर चवानी खर्च करता तो एक स्टेप आप आ जाएंगे, सखी बन के ज़िंदगी गुजारो। लोगों पे खर्च करने का मज़ा बहुत है, जोड़ने के मज़े से ज़्यादा लगाने का मज़ा है। तो रमज़ान आ रहा है, खर्च करें, ज़कात से बढ़ कर दें, इंतहाई ज़रूरतमंद हैं हमारे लोग। वहाँ अखलाक को आग लग जाएगी, वहाँ हया के जनाजे उठ जाएंगे, वहाँ इज्जतें नीलाम हो जाएंगी। वक़र्न फ़ी बुयूतिकुन्न वला तबर्रजन तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला व अक़िमना अस्सलाह व आतीना अज़्ज़काह व अतिअना अल्लाह व रसूलह। ये अल्लाह उनको कह रहा है जो सारी उम्मत की माएँ हैं। व अज़वाजुहु उम्महातुहुम, मेरे नबी की औरतें तुम्हारी माएँ हैं, मेरे नबी की बीवियां तुम्हारी माएँ हैं। अल्लाह उनको कह रहा है घरों में बैठ जाओ, घरों में गड़ जाओ और जाहिलियत की ज़ेब व ज़ीनत छोड़ दो और अपने घरों में नमाज को जिंदा करो, ज़कात को अदा करो, अल्लाह रसूल की इताअत करो। ये चंद दिन तो हैं पाबंदी के, फिर अल्लाह आजादियां दे देगा। कुलू वश्रबू हनिया बिमा अस्लफ्तुम फिल अय्यामिल खालिया। आया मेरा बंदा, मेरा बंदी, अब खा और पी और मजे कर, तुझ पर कोई पाबंदी नहीं है, हमने तुझे हमेशा की आजादी दे दी। अल्लाह ताला से कहेंगे या अल्लाह तू बड़ा हसीन और जमील है, हम तुझे सजदा करना चाहते हैं, हमें एक सजदे की इजाजत दे दे। तो अल्लाह ताला जवाब में इरशाद फरमाएंगे क़द वदअतु अन्कुम मऊनतस सुजूद, मैंने सजदे तुम्हें मर्दान में दिए थे वो अब माफ कर दिए, अब कोई नमाज रोजा नहीं है, बस तुम मेरे मेहमान हो, मैं तुम्हारा मेजबान हूँ, तुम खाओगे मैं खिलाऊंगा, तुम पियोगे मैं पिलाऊंगा, तुम लोगे मैं दूंगा, तुम मांगोगे मैं अता करूंगा, तुम्हारा सवाल होगा मेरे अता होगी, तुम्हारी तलब होगी मेरी तरफ से पूरा किया जाएगा। तुम मांगने में खुश, मैं देने में खुश, तुम खाने में खुश, वो खिलाने में खुश, तुम पीने पे खुश, वो पिलाने पे खुश, कुछ खुद डाल के पिएंगे। यशरबून मिन कासिन कान मिजाजुहा काफूरा, कुछ को नौकर पिलाएंगे। युस्कौन फीहा कासन कान मिजाजुहा जंजबीला, और कुछ मर्द औरत ऐसे ऊंचे होंगे, इतने आला नसीब वाले होंगे कि वहां अल्लाह खुद उनको पिलाने आएगा। वसक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा। तो भाई ये हैं वीवीआईपी लोग। वीआईपी लोग जन्नत के भी हैं। वो कौन से हैं? जिनको अल्लाह वसक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, जिन्हें अल्लाह खुद पिला रहा होगा। खुद एक मजे की बात बताऊं, जन्नत के अक्सर वीआईपी गरीब लोग होंगे, अक्सर, सारे तो नहीं कह रहा हूं, जन्नत के ज्यादा जो वीआईपी लोग हैं वो गरीब लोग होंगे, गरीब लोग। अल्लाह ताला के नबी के पास आए अरब सरदार, कहने कि हम तेरी बात सुनते पर गरीबों को उठा दे, इन गरीबों को उठा दे फिर तेरी सुनेंगे। मालदारों में तकब्बर होता है ना, क्या ये गरीब हमारे साथ ना बैठे फिर हम तेरी तबलीग सुनते हैं। तो आपके जी में आया चलो कोई बात नहीं, ये तो मेरे अपने हैं, मैं इनको उठा देता हूं, चलो ये सरदार मेरी बात सुन ले तो इनको हिदायत मिल जाए। तो आपने कहा चलो ठीक है, जब तुम आओगे तो मैं इनको उठा दिया करूंगा। वो कहने का हमें लिख कर दो। तो आपने हजरत अली को बुलवाया कि आओ भाई। हजरत अली लिखा करते थे, कलम दवात मंगवाई। अली के आने से पहले अल्लाह आ गया, जिब्रील आ गए। ला ततरुदिल्लज़ीन यदऊन रब्बहुम बिलगदाति वल अशी युरीदून वजह मा अलैका मिन हिसाबिहिम मिन शै व मा मिन हिसाबिका अलैहिम मिन शै फततरुदहुम फतकून मिन अज़्ज़ालिमीन। बात सुनो, मेरा अल्लाह कह रहा है मेरे नबी, अगर तूने इनको उठा दिया ना, इन गरीबों को तूने उठा दिया तो फिर तू जालिम बन जाएगा, जालिम। नबी को कह रहा अल्लाह फतकून मिन अज़्ज़ालिमीन, मुझे इनकी कोई परवाह नहीं, मुझे तो ये पसंद है जो मेरे लिए कुड़ते रहते हैं, मेरे लिए जलते रहते हैं। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया भाई तुम्हारी मर्जी, आते हो तो आओ, नहीं आते हो तो ना आओ।
اللہ ان کو نہیں مجھ سے جدا کرنے کا اجازت دے رہا۔ پھر چونکہ بات چلی تو دل خراب تو ہوا، جیسے آپ کا خفا ہو گیا کہ میں بڑا خفا ہوں، تو ان کا دل تو کچھ خفا ہوا کہ ان کو اٹھا دیا جائے، ان کو بٹھایا نہ جائے، اور مشورہ ہو رہا ہے اور بات ہو رہی، تو ان غریبوں کے دل پہ کچھ آیا، وہ جیسے آپ کہتے ہیں خفا ہو گئے، تو کچھ خفا ہو گئے۔ تو اللہ تعالیٰ کو تو پتا ہے کہ ان کے دل پہ کچھ وزن آیا ہے۔ اب اللہ نے اس کا علاج کیا کیا کہ اللہ تعالیٰ نے پھر قرآن اتارا، وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةَ۔ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے؟ دیکھو پہلے ایک بات سنو، مجلس کا اصول یہ ہے کہ جو باہر سے آئے وہ بیٹھے ہوئوں کو سلام کرے، یہ مجلس کا اصول ہے۔ 10 عورتیں بیٹھی ہیں، ایک عورت باہر سے آئے گی تو اس کے ذمے ہے ان کو سلام کرے۔ 10 مرد بیٹھے ہیں، ایک آدمی باہر سے آ رہا ہے، اس کے ذمے ہے بیٹھے ہوئوں کو سلام کرے۔ یہی دستور، یہی سنت، لیکن اللہ پاک نے ان غریبوں کے لیے سنت ہی بدل دی۔ کیا کہا؟ اے میرے نبی، وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا، اب جب یہ میرے غریب بندے آئے نا تیرے پاس، اب تو بیٹھا ہوا ہے، وہ آ رہے ہیں، ذمے تو ان کے ہیں نا کہ تمہیں سلام کریں، پر نہیں، آج کے بعد جب یہ تیری مجلس میں آئیں تو خود ان کو سلام کیا کر۔ تو آپ فرمایا کرتے تھے، الحمدللہ الذی جعل من امتی من امرت ان ابدأہم بالسلام۔ اے میرے رب، میں تیرا کیسے شکر ادا کروں، تو نے میری امت میں ایسے لوگ پیدا کیے جن کو سلام کرنے کا تو نے مجھے حکم دیا۔ یہ جنت کے وی آئی پی بتا رہا ہوں، وی آئی پی ہیں، بڑے لوگ، بڑے مرد، بڑی عورتیں، جن کا بڑا مقام ہوگا۔ کیسے ہوگا؟ اللہ اس کے رسول کی اطاعت اور فرما برداری سے ہوگا۔ میرے بھائیو بہنوں، اپنے اللہ کو بنا لو اپنا، اللہ کی قسم کامیاب ہو جاؤ گے۔ فرعون کی ایک باندی تھی، باندی نوکرانی کو نہیں کہتے، زر خرید عورت، زر خرید عورت ویسی کمزور ہوتی، پھر وہ باندی ہو تو اور کمزور ہوتی ہے۔ وہ موسیٰ علیہ السلام پہ ایمان لے آئی، چھپ کے کلمہ پڑھ لیا، پر ایمان چھپتا نہیں، جیسے پیسہ چھپتا نہیں، ایمان چھپتا نہیں۔ وہ پتہ چل گیا، فرعون نے اس کو پکڑوا لیا، اور ایک بڑے دیگ میں، بڑی دیگ، اس میں تیل ڈالا، وہ اس کے نیچے آگ جلائی۔ وہ جب تیل ایسے ابلنے لگا تو اس عورت کی 2 بیٹیاں تھیں، ایک دودھ پیتی تھی، ایک انگلی سے چلتی تھی، کوئی 3-4 سال کی ہوگی۔ تو وہ فرعون نے بیٹیوں کو بھی پکڑوا لیا، اس کو بھی کھڑا کر لیا، پھر کہنے لگا اب مجھے بتا تو کیا کرے گی؟ اگر مجھے رب مانے گی تو میں تجھے، تیرا گھر، تیری بیٹیاں، سب کچھ سونے سے بھر دوں گا، اور اگر تو نے موسیٰ کے رب کو رب مانا، پہلے تیری بیٹیوں کو جلاؤں گا، پھر میں تجھے جلاؤں گا۔ تو بول اب تو نے کیا کرنا ہے؟ ایک طرف اللہ ہے، ایک طرف اپنی زندگی ہے، ایک طرف جنت کا گھر ہے، ایک طرف مصر کا گھر ہے، ایک طرف نبی کا طریقہ ہے، ایک طرف فرعون کا طریقہ ہے۔ تو وہ عورت بولی، فرعون یہ تو میری 2 ہیں، اگر میری اور بھی ہوتی تو میں وہ بھی اللہ پہ قربان کر دیتا۔ بڑی قربانی کیسے دے رہی ہے؟ تو اولاد کا رونا اور عورت کو برداشت نہیں ہے، اس کا اپنی آنکھوں کے سامنے جلنا، یہ کیسے برداشت کر رہی ہے؟ لیکن کفر ایک ایسی بلا ہے، جب وہ آنکھوں پہ، دل پہ چڑھ جاتا ہے، پھر ہر چیز اوجھل اور مستور ہو جاتی ہے، چھپ جاتی ہے۔ انہیں حکم دیا، ہاں بڑی بیٹی کو جلا دیا جائے، تو اس کی طرف بڑے درندے، اس کی ہائے ہائے ہے، اور ماں کے لب سلے ہوئے ہیں، ہونٹ بند، زبان بند، آہ نہ کر لبوں کو سی، عشق ہے دل لگی نہیں، سینے پہ تیر کھائے جا، آگے قدم بڑھائے جا، آہ نہ کر، یہ راہ عشق ہے، یوں ہی طے ہوتی ہے، قیامت تک کی عورتوں کے لیے اس نے حجت قائم کر دی۔ بچی کو کھینچا جا رہا ہے، وہ اماں کہہ رہی، اور وہ اس الوداعی نظروں سے دیکھ رہی ہے۔ اندر میں طوفان ہے، سطح سمندر کے نیچے طوفان، اوپر سکون، اندر میں طوفان ہے، اوپر سکون ہے۔ ماں ہے پتھر نہیں، ماں ہے لوہا نہیں۔ یہ نہیں کہ اس کی ممتا ختم ہوگی، ہاں اللہ کی محبت ماں ہونے پر غالب آ گئی، اللہ کی رضا اپنی رضا پہ غالب آ گئی، اور اس نے اپنے خاموش نظروں سے بیٹی کو الوداع کہا۔ انہوں نے ٹانگوں سے پکڑا اور یوں الٹایا، یوں نیچے کیا، اور اس کا سر نیچے جا رہا ہے، اس کی چیخ و پکار ہے، لیکن ماں
खामोश, सबर सबर, किसी ने देखना हो तो फिरौन की बांदी का सबर देखो। उन्होंने को यूं छोड़ा और वो गई मछली की तरह तेल में, और जैसे मछली तली जाती है वो चंद सेकंड में तल गई, आह भी न कर सकी। और माँ का जो कलेजा फटा गम की वजह से, तो अल्लाह पाक ने उसकी आंखों से पर्दा हटाया, उसने बच्ची की रूह को निकलते देखा। वो मुस्कुराते हुए जा रही थी, अम्मा बस अभी इकट्ठे हो जाएंगे, अभी इकट्ठे हो जाएंगे। तो उन्होंने मासूम बच्ची को पकड़ा, दूध पीती बच्ची में उस बेचारी को तो पता भी नहीं मुझे कहाँ खींच के ले जा रहे हैं। उसने आ की, लेकिन वो भी गई आग में, वो भी गई तेल में, और वो जल के कोयला हुई। आंखों से पर्दा हटा, बच्ची की रूह को निकलते देखा। अम्मा खुशखबरी हो, अभी इकट्ठे हो जाएंगे। जब इसको पकड़ने लगे तो इसने फिरौन से कहा, मेरी एक ख्वाहिश है, पूरी कर दोगे? उसने कहा, क्या है? कि मेरी ख्वाहिश ये है कि जब मुझे भी जला दो तो मुझे मेरी और मेरी बेटियों की हड्डियां इकट्ठी दफन करना, हमें जुदा जुदा न करना। उन्होंने कहा, तुम्हारी ये ख्वाहिश पूरी की जाएगी। तो कूद गई आग में, जल गई, और मर्दान की औरतों को सबक दे गई कि अल्लाह पर मर मिटना ही कामयाबी है। और सारी दुनिया की ईमान वाली औरतों को वो बता गई, मर्दों को भी बता गई कि वो नहीं है मर्द, वो इंसान नहीं है जो पैसे का पुजारी बन जाए, जो धन दौलत का पुजारी बन जाए। जल गई। उन्होंने तीनों की हड्डियों को निकाला और निकाल के एक जगह दफन कर दिया। इसके बाद 2000 साल का सफर दुनिया ने तय किया। तारीख ने करवटें बदली, पहलू बदले, सुबहों शामों मौसमों को वो झेलते झेलते 2000 बरस के बाद नबी बरहक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सूरज तलू हुआ, आपको नबूवत मिली। 40 बरस वो गुजर गए, मेराज हुआ। 10 बरस वो गुजर गए। 2050 साल के बाद आप बैतुल मक़दस से जन्नत की तरफ को चले, आसमान की तरफ को चले, तो आपको नीचे से बैतुल मक़दस से मिस्र करीब हो जाता है। जब आप ऊपर गए तो आपको नीचे से जन्नत की खुशबू आई। तो आपने कहा, जिब्रील, जन्नत की खुशबू जमीन से, ये क्या किस्सा है? कहा, या रसूल अल्लाह, फिरौन की एक बांदी थी, उसकी 2 बेटियां थीं, वो अल्लाह पे कुर्बान हो गई थीं। उनकी हड्डियों को जिस जगह दफन किया गया था, जिस दिन से ये दफन हुई हैं आज तक, उस दिन से आज तक वहां से जन्नत की खुशबू आ रही है। जो अल्लाह पे मरते हैं वही जिंदा रहते हैं। लोग मर तो जाएंगे, मौत ने किसी को छोड़ा है, पर क्या नसीबों वाले हैं जो अल्लाह को राजी करते हुए चले गए। तो मेरे भाइयों बहनों, अपने अल्लाह को अपना मतलूब बनाओ, अल्लाह के सामने झुक जाओ, उसकी इताअत को अपना फर्ज बना लो। वो कहता है औरत पर्दा करे, पर्दे में आ जाओ। कहती बीवी खामिद की इताअत करे, उसके सामने झुको। और तुमसे अल्लाह कहता है कि बीवियों से अच्छा सलूक करो, उनसे अच्छा सलूक करो। अल्लाह के नबी ने फरमाया, बेहतरीन मुसलमान वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा सलूक करता हो, और मैं सबसे बेहतर सलूक करता हूँ अपनी बीवी के साथ। आप अम्मा आयशा को लुक़मे बना बना के खिलाया करते थे। आपसे बढ़कर कोई गैरत वाला है? आपसे बढ़कर कोई हया वाला है? आपसे बढ़कर कोई शर्म वाला है? आपसे बढ़कर कोई अल्लाह के ताल्लुक वाला है? आप अपनी बीवी को लुक़मे बना बना के मुंह में डाल रहे हैं। ये खूबसूरत जिंदगी सिखाई है। और आपने फरमाया, बीवी के मुंह में लुक़मा देना सदक़े का सवाब। जो माँ बाप को मोहब्बत की नजर से देख ले, सुबह से लेकर शाम तक उसके लिए जन्नत के दरवाजे खुल जाते हैं। माँ तुम्हारे लिए जन्नत है, बाप तुम्हारी जन्नत है। ला तक़ुल लहुमा उफ़ वला तन्हरहुमा वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा। अपने माँ बाप के सामने हूं भी न करो। माँ ने पुकारा बाप ने पुकारा जो इतनी भी कर देगा तो अल्लाह ताला उसकी सारी नेकियां आग में डाल देगा। माँ की बद्दुआ से बचो, बाप की बद्दुआ से बचो। माँ बाप बद्दुआ नहीं दिया करते, पर जब औलाद तंग करती है तो हाय करते हैं। ये हाय बद्दुआ से कम नहीं है, ये हाय ये बद्दुआ से कम नहीं है। एक शख्स ने उबैदुल्लाह बिन उमैर से कहा, हुजूर मैंने अपनी माँ को खुरासान से उठाया। खुरासान ये तुम्हारे पास है, अफगानिस्तान में है खुरासान, आधा अफगानिस्तान में आधा ईरान में। यहाँ से कहने लगा, माँ को कंधे पे बिठाया है, मक्के पहुंचाऊं, हज किया है, माँ को कंधे पे हज करवाया, मिना ले गया, मुज़दलिफा ले गया, अरफात ले गया, सही करवाई, तवाफ करवाया।
खुरासान से कंधे पे बिठा के लाया, मैंने अपनी माँ का हक अदा कर दिया। तो उन्होंने फरमाया, तूने जो माँ का 2 साल दूध पिया था, अभी उसमें से 1 घूंट का हक भी अदा नहीं हुआ। 2 साल पहले मोरितानिया गया तो पता चला कि या मालिक, वो कहेगा हाँ क्या बात है, जहन्नुम का बड़ा फरिश्ता। कहेंगे ले यक़ज़ी अलैना रब्बुक, अपने रब से कहो हमें मौत दे दे, साडा किस्सा ही मुका छड़े। वो कहेगा इन्नकुम माकिसून लक़द जिअनाकुम बिलहक़्क़ वलाकिन्न अक्सरकुम लिलहक़्क़ि कारिहून। अरे भाई मौत मर गई, तुम्हें जिंदा रहना पड़ेगा। एक हदीस में आता है, अगर जहन्नुम वालों से यूं कहा जाए कि दुनिया में रेत के जितने जर्रे हैं इतने साल तुम जहन्नुम में रहोगे, फिर निकाल दिए जाओगे, तो वो खुश होकर एक दूसरे को मुबारक देने लग जाए। और अगर जन्नत वालों से यूं कहा जाए, दुनिया में रेत के जितने जर्रे हैं इतने साल जिंदा रहकर फिर तुम जन्नत से निकाल दिए जाओगे, तो वो रोने बैठ जाएंगे। लेकिन न इन्हें फना है न इन्हें फना है, ये भी बका है और वो भी बका है। हलाकत और बर्बादी है। फिर कहेंगे अच्छा, ना फरिश्ता सुनते हैं ना मालिक सुनता है, चलो रब से बात करो, रब्बना रब्बना रब्बना, पुकारते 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 अल्लाह फरमाएंगे क्या कहते हो? कहेंगे गलबत अलैना शिक़वतुना व कुन्ना कौमन तालीन, रब्बना अखरिजना मिनहा फ़इन उदना फ़इन्ना ज़ालिमून। या अल्लाह जुल्म कर बैठे, हमें माफ कर दे। तो अल्लाह फरमाएंगे इख़्सअू फ़ीहा वला तुकल्लिमू, यहीं जलील होकर पड़े रहो और अपनी बकवास बंद कर दो। और अल्लाह ताला जहन्नम के फरिश्ते से फरमाएंगे मालिक जी जहन्नम को ताला लगा दो, न कोई अंदर जाएगा और न कोई बाहर निकलेगा। वलहुम फ़ीहा ज़फ़ीरुन व शहीर, हमेशा की बर्बादी हो गई, बर्बादी बर्बादी। ये नाकामी है, ये नाकामी है, ये इससे बचो बचो। अल्लाह मुझे भी बचाए, अल्लाह आपको बचाए, पूरी दुनिया के इंसानों को बचाए, खास तौर पर उम्मत मोहम्मद को बचाए। सीधे हाथ में किताब आ गई, सीधे हाथ में आ गई। फ़अम्मा मन ऊतिय किताबहु बियमीनिही फ़यक़ूलु हाउम इक़्रऊ किताबिया। जब आदमी खुश होता है नारे लगाता है, खुश होता है ना, नारे लगाता है। ये एक इंसानी फितरी आवाज हो। जिसके सीधे हाथ में किताब आएगी वो नारा लगाएगा, नारा जोर से। उस नारे को कुरान ने लफ्ज बना दिया, लफ्ज बना दिया। फ़अम्मा मन ऊतिय किताबहु बियमीनिही, जिसके सीधे हाथ में पेपर आया कहेगा ओ, छलांगे लगाएगा, नारे लगाएगा। तो उसको कुरान ने कैसे बयान किया? फ़यक़ूलु हाउम, नारा मार रहा है। वो क्या, वो तेनू की बड़ी तेरे नाम क्यों नारे मारी जाना है? वो कहेगा इक़्रऊ किताबिया, इक़्रऊ किताबिया, इक़्रऊ किताबिया। मेरा पेपर देखो, मेरा पेपर देखो, मेरी फाइल देखो, मैं पास हो गया, मैं पास हो गया। वो कहेंगे तो पास हुआ कैसे? वो कहेगा इन्नी ज़ननतु अन्नी मुलाकिन हिसाबिया, मुझे पता था मेरा हिसाब होना है, मैं अपना लगा रहा। फराइज के बाद एक जबान को रोक लो, एक दिल को साफ कर लो। बगैर टिकट जन्नत में जाओगे। इस जबान से किसी को दुख न पहुंचाओ, इससे किसी की गीबत न करो, इससे झूठ न बोलो, इससे गाली न दो, इससे किसी को जलील न करो, इससे किसी को बेइज्जत न करो, किसी को ख्वार न करो, किसी का दिल न तोड़ो, किसी की पगड़ी न उछालो। जिस मुआशरे में जबान बेलगाम होती है वो मुआशरा तबाह हो जाता है। जिस मुआशरे में जबान पर काबू होता है वो मुआशरा जन्नत का टुकड़ा बन जाता है। वो कराची हो, लसवेला हो, गिलगित हो, सकरदू हो,
گوادر ہو، لندن ہو، مدینہ ہو، مکہ ہو، جہاں زبان پہ قابو ہوگا وہ معاشرہ جنت کا مزہ چکھے گا. جہاں زبان کھل جائے گی، لگامیں ڈھیلی، کبھی غیبت، کبھی گالی، کبھی چغلی، کبھی شکایت، کبھی بہتان، وہ معاشرہ برباد ہو جائے گا، ٹوٹ جائے گا. اس معاشرے کو کوئی عبادت، کوئی محنت معاشرے میں بدل نہیں سکے گی جب تک زبان ٹھیک نہیں ہوگی. زبان ٹھیک نہیں ہوگی جب تک زبان ٹھیک نہیں ہوگی. اللہ کے واسطے اس پہ قابو پانا سیکھو. میرے نبی نے فرمایا تھا معاذ تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں؟ کہا جی بتائیے. تو سب مجھے دیکھنا. آپ نے زبان نکالی اور یوں پکڑی، فرمایا کف ھذا، اس زبان پہ قابو رکھنا، اس زبان پہ قابو رکھنا. یا رسول اللہ کیا زبان کے بول پہ پکڑو گی؟ کر تیرا بھلا ہو معاذ، سب سے زیادہ جہنم میں دھکا دینے والی زبان ہے. اسے لگام دینا سیکھو. نعرہ آئے گا، نعرہ. وہ تینوں کی ہوا؟ میری کاپی پڑھو، میرا پیپر پڑھو. پاس ہو گیا کیسے؟ تیاری کرتا رہا. انی ظننت انی ملاق حسابیہ. اوپر سے اللہ کی آواز آئے گی فهو فی عیشۃ راضیہ فی جنۃ عالیہ قطوفها دانیہ کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ. ہاں میرے بندے کو خوبصورت زندگی مبارک، عالی شان جنت مبارک ہو، پھل اس کے مبارک ہو، خوشے اس کے مبارک ہو، گچھے اس کے مبارک ہو. کھاؤ پیو ہنیا، کھاؤ پخانا نہیں، ہنیا پیو پیشاب نہیں. کھاؤ پخانا نہیں، پیو پیشاب نہیں. کھاؤ پیو بیماری نہیں، پیٹ کا پھولنا نہیں، پیٹ کا پھٹنا نہیں، پیٹ کی خرابی نہیں، زبان کا معدے کا تھکنا نہیں، دانتوں کا تھکنا نہیں. ہر لقمے کی لذت پہلے سے زیادہ، ہر لقمے کی لذت پہلے سے زیادہ. میرے رب کی قسم، ایک لقمہ منہ میں ڈالے جنتی اور 1000 سال اسی کی لذت لیتا رہے تو وہ لقمہ اس کو ہر لمحے لذتیں دیتا رہے گا، نیچے نہیں جائے گا جب تک خود ارادہ نہیں کرے گا. اور ہر چبانے میں نئی لذت آئے گی، ہر چبانے میں نئی لذت آئے گی. یہ کامیاب ہیں، انہیں اللہ جنت کی طرف لے جا رہا ہے. وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنۃ زمرا. یہ روشن چہرے، یہ چمکتے چہرے، یہ شاداب چہرے، یہ حسین چہرے، یہ جنت کی طرف جا رہے ہیں. اب ان کا رنگ روپ بدل چکا ہے، اب ان کا حسن و جمال بدل چکا ہے. یہ 5 فٹ کے نہیں جا رہے. تم 5 فٹ کے چلے گئے جنت میں تو جنت کی حور کا قد پتہ ہے کتنا ہے؟ 130 فٹ. اور تم چلے گئے 5 فٹ کے تو بوجھ پا لے. پتہ نہیں اسے 500 بوجھے کے 1000 بوجھے پھر تلاش کرے، پتہ نہیں ادھر رکھ آئی گئی، ادھر رکھ آئی. 130 فٹ جنت کی لڑکی کا قد ہے. ہمارا بھی 130 فٹ تھا. کس کا؟ ابا آدم 130 فٹ تھے، اما ہوا 130 فٹ تھے،